दानिश साहब, आपको क्या दिखाई दे रहा है अभी जिस सूरत हाल में है मुल्क की सियासत? मुलाकात की इजाज़त भी नहीं उन्हें मिल सकी, हालांकि अंडरटेकिंग थी। फिर ये भी तय नहीं हो सकता कि सड़कें गर्म होंगी या फॉरवर्ड ब्लॉक बनेगा। और राना साहब कहते हैं जी 2030 तक खान साहब बाहर नहीं आ सकते। वेयर डू यू सी द करंट पॉलिटिक्स ऑफ पाकिस्तान राइट नाउ? मेरे ख्याल में इसमें जो बिलावल साहब ने एक एडवांस किया है कॉन्सेप्ट कि जी आप दोबारा कोशिश करें और इनको किसी तरह से मिला के चलें, मेरे ख्याल में ये एक सिंसियर और अच्छी एफर्ट है। लेकिन ये मैं आपको याद करवाना चाहता हूँ कि ये माजी में भी जब ये वज़ीर आज़म थे इमरान खान साहब, तो दुनिया ने एड़ी चोटी का जोर लगा लिया कि मईशत के ऊपर कम अज़ कम जहाँ पर आप खुद ऑलमोस्ट डिफ़ॉल्ट तक ले गए इस इकॉनमी को, तो इसके ऊपर मसाके मईशत कर लें और सब मिल के जो है ये टैक्स के इश्यूज़ और बाकी जो दीगर मामलात हैं उनको निपटाने के लिए सामने आए। तो उन्होंने साफ इनकार कर दिया और यहाँ तक कि उन्होंने अपना फाइनेंस मिनिस्टर भी कुर्बान कर दिया और फिर कभी मांगे के हफीज़ शेख साहब ले या कभी मांगे के शौकत तरीन साहब ले आए और पाकिस्तान को डिफ़ॉल्ट के दहारे पे ले गए, फिर फाइनली वोट ऑफ नो कॉन्फ्रेंस हो गया। तो इस तरह की ज़िद जो है ये इनकी आदत में शामिल है और इन्होंने पहले भी की और अभी भी ये इसी बात पे तुले हुए हैं। जब उनको पता है कि जिस दिन ये लोग जिनको आजकल ख्वारिज के नाम से जाना जा रहा है, जिस दिन इनको लेके आए थे ये पाकिस्तान में वापस, उस दिन से पूरा जो मलकन डिवीजन था वो सड़कों पे था और उसी दिन से ये रफड़ जो है ना वो चलता चला आ रहा है। वो कह रहे थे कि हमने इतनी मुश्किल से पीस लाया वापस, ये लोग आप कहाँ से ले आए हैं? तो इनको कोई पहले भी ये इनके लिए धरने देते रहे हैं दुनिया में जाके। जब ये कनाडा से अमेरिका जा रहे थे उधर ये डिटेन हो गए क्योंकि उस वक्त भी ये इस किस्म की मतलब चालें चल रहे थे। तो करते कराते ये इनकी एक सिंपथाइजर की या एक अपीजमेंट की जो पॉलिसी है उसने हमें यहाँ तक लाया। तो इसमें वलाए आलम अभी इनकी क्या सोच है, कम से कम जो ट्वीट्स एक दो आई हैं या जो बयानात सामने आ रहे हैं वो फिर वो अपीजमेंट का है, जबकि वहां पर इन्होंने लोगों को शिकस्त रेख्त कर दिया है पूरे केपी को। और उनका अपना चीफ मिनिस्टर जो है वो जो कम से कम मैंने सुना है वो इन कैमरा जो ब्रीफिंग हुई है उसमें तो बहुत सारे इंकशाफात उन्होंने भी किए हैं। सो कहने का मकसद ये अब वलाए आलम इसमें से क्या निकालना, बट लेट्स होप फॉर द बेस्ट। अगर बिलावल साहब की ऑफर जो है पीटीआई तस्लीम कर लेती है। आई थॉट इनिशियली कि शायद आप ये कह रहे हैं कि पीटीआई इटसेल्फ कंफ्यूज है, बट आई थिंक आप तो बड़ा क्लियर हैं पीटीआई की स्टेटमेंट्स के हवाले से। वेल आई थिंक इट रिमेंस टू बी सीन, आई डोंट वांट टू सेकंड गेस, लेकिन अभी तक जो चीजें सामने आई हैं या जो इनका तरीका कार रहा है बाकी सियासी जमातों से, जब ये खुद वजीर आजम थे तब भी ये उन मीटिंग्स में जाने से इनकार करते थे। तो अब वलाए आलम इसमें से आगे क्या नतीजा निकलना है, बट ऑल वी कैन डू इज होप। तो मेरे ख्याल में अगर बिलावल साहब की कोशिश को थोड़ा वक्त दिया जाए, ये छोटी मोटी बातें हो गई होंगी ईद के ऊपर, इनके आपस में भी काफ़ी तफक्करात हैं पीटीआई के अंदरून, तो उनको ओवरकम करके एक रिस्पॉन्सिबल और लेवल हेडेड कूल हेडेड रिस्पॉन्स हो जिसमें पाकिस्तान को जो है वो ज़्यादा तरजीह दी जाए। वलीद इकबाल साहब तशरीफ रखते हैं। जी जी दानिश साहब मैंने कहा आपकी बारी अब आई जाए बिल आखिर, क्योंकि पीटीआई और नून लीग आपस में मसरूफ थी। ये मेरा मसला तो ये था कि हम जहाँ पे सियासी तौर पर पहुंचे हुए हैं वहाँ पे वो कहते हैं जी कि आप अपने दौर में ये करते थे, ये कहते हैं जी अब आप ये कर रहे हैं। एक दूसरे पे इल्ज़ाम ही लगाया जा रहा है कि जब आप गवर्नमेंट में थे आप किसी की मदद से आए और गलत आए और आपने मुल्क के साथ इस्तेहसाल किया, यही इल्ज़ाम इनका है। ये मैं आपसे पहले भी जानना चाहता, दायरों के सफ़र में फंस गए हैं, तो व्हाट डू यू सी, इसका सोल्यूशन क्या है? कब निकलेंगे हम इस दायरे के सफर से? जी मेरे ख्याल में वलीद इकबाल साहब की जो एक बात है मैं उससे इत्तेफाक करता हूँ कि जो अदालत का भी हुक्म होता है, जो भी हुक्म होता है वो आखिरकार अगर कोई निज़ाम है मुल्क में तो वो मानना पड़ेगा। तो इसमें जो इनकी रिजर्व सीटों के हवाले से या इनके जो मेंबर्स इलेक्ट हुए हैं उनके हवाले से जो अदालत ने हुक्म दिया है, फिर उसकी कंसल्टेशन हुई, फिर वो रिकन्फर्म हुआ, फिर इलेक्शन कमीशन ने आधे जो हैं उनमें से या कुछ हिस्सा जो है उनको नोटिफाई भी कर दिया, लेकिन वो चीज़ अभी तक जो है वो अटकी हुई है। तो मेरे ख्याल में एक तो वो रेजोल्यूशन हो तो अच्छा है। दूसरा अभी जैसे कि आपको पता है चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब का टेन्योर ख़त्म हो गया। जी वो मेरे ख्याल में हुकूमत को चाहिए इसका इनिशिएटिव लें और बाकायदा एक संजीदा मुज़ाकरात करें और जो भी इसमें से तरीक़ाकार है मतदरीज, अगर फ़र्ज़ करें हुकूमत और अपोजिशन नहीं फैसला कर सकती तो फिर वो नाम आगे चले जाते हैं कमेटी के पास। बिल आखिर हुकूमत का फिर भी उसमें बहुत ज़्यादा असर रसूख होता है, लेकिन कोई ऐसा जो कि मुतनाज़ा ना हो और अच्छा नाम हो
جیسے یہ صاحب جو آئے ہیں میں اس کے اوپر زیادہ بات نہیں کرتا تھا, بات الجھانے کی نہیں ہے. عمران خان صاحب نے خود ہی بتا دیا کہ یہ صاحب کیسے آئے. اب وہ انہوں نے کیوں یہ بھگتا جو کچھ پی ٹی آئی نے بھگتا کہ ان کا بلہ بھی چلے گیا, سب کچھ ہو گیا, تو شاید آئندہ کے لیے وہ اس طرح کے فیصلے نہیں کریں گے کہ جو ان کو بتایا گیا انہوں نے اس کا نام لے لیا کہ چلیں ٹھیک ایسے کر لیں. تو میرے خیال میں یہ غلطیاں جو ہوئی ہیں ماضی میں, اب وقت یہ آ گیا کہ ان کو پیچھے رکھ کے ہم آگے چلیں. جہاں تک آپ کی بحث ہو رہی تھی یہاں ولید صاحب اور بٹ صاحب کے درمیان, میں آپ کا شاید مسئلہ تھوڑا سا آسان کر دوں. پلیز کریں نا, یہ بات بالکل درست ہے کیونکہ مجھے پتا ہے کہ جیسے ہی آپ سے بات ہماری ختم ہوگی نا تو دوبارہ وہیں پہ ہم نے آنا ہے, لیکن آپ بات کیجئے اگر یہ مسئلہ حل کر سکیں. عمران خان صاحب نے خود اپنی جو کتاب آتھر کیا اس میں انہوں نے یہ ذکر کیا ہے بڑی تفصیل سے, نہ صرف یہ کہ انہوں نے اپنے بردر ان لا کو جوا کھلوایا, بلکہ یہ بھی بتایا کہ اس جوئے کے پیسے سے جو ان کے حصے آئے, اس جوئے کا حصہ, اس سے انہوں نے پی ٹی آئی کا جو قرض تھا وہ اتارا, $10,000 یا $12,000. یہ تو ان کی اپنی کتاب میں لکھا ہوا, ان کے ویڈیو ایویڈنس سارا موجود ہے. تو میرے خیال میں اس بات میں کوئی بحث نہیں کرنی. جہاں تک ٹیکس چوری کی بات کی ہے دونوں فریقوں نے, اس میں یہ بھی میں آپ کو واضح کرتا چلوں, یہ بخاری صاحب جو کہ وزیر رہے ہیں عمران خان صاحب کے, انہوں نے کہا کہ جی میں انکوائری کروں گا کہ عمران خان صاحب کو آکسفورڈ یونیورسٹی کے چانسلر کی ریس میں سے کس نے نکالا. تو میں ان کا بھی کام آسان کر دیتا ہوں. جو آکسفورڈ یونیورسٹی نے اپنے چانسلر کی جو ضروریات لکھی تھی اس میں ایک یہ تھی کہ آپ ٹیکس چور نہیں ہوں گے, اور جب یہ نیازی سروسز کھولی انہوں نے تو ٹیکس اوائڈنس اور ٹیکس چوری کو وہ ایک ہی نظر سے دیکھتے ہیں. تو پوری دنیا میں سے جو عمران خان صاحب اس لسٹ میں سے خارج کیے گئے, نااہل قرار دے دیے گئے, وہ اس لیے تھا کیونکہ انہوں نے ٹیکس چوری کی تھی. یہ ان کے مطلب اگر آپ ویب سائٹ پہ جائیں آپ کو یہ سارا مل جائے گا, کہیں دور جانے کی ضرورت نہیں ہے. تو کہنے کا مقصد یہ, اب یہ الزام تراشی کی ضرورت نہیں ہے ایک دوسرے پہ. بات یہ ہے کہ پاکستان کو آگے کیسے لے کے جانا ہے. پاکستان بہت بڑے مسائل میں گھرا ہوا ہے, اور یہ صرف دہشت گردی کے نہیں ہیں, یہ ابھی تک معیشت کے بھی ہیں. یہ خواہ ایک دوسرے کو تھپکیاں دے رہے ہیں کہ جی ورلڈ بینک کی قسط مل گئی ہے اور جو کلائمیٹ فنڈ ہے اس میں سے بھی کچھ حصہ مل گیا ہے, لیکن در حقیقت اس سال پاکستان نے $13 ارب جو ہے IMF کے ساتھ بھی $13 ارب رول اوور کیے ہیں. جی وہی میں بات کر رہا ہوں, اسی کی بات کر رہا ہوں. تو $13 ارب ہم نے رول اوور کیا ہے. اس وقت ہمارے پاس $11.7 بلین ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جن ملکوں نے رول اوور کیا ہے اگر وہ اپنا پیسہ صبح مانگ لیں تو ہمارے پاس کچھ بھی نہیں رہے گا. تو یہ بڑے نازک صورتحال ہے, اور یہ اس کو ابھی ہمارا جو اسٹیبلٹی سو کالڈ, یہ تو ہم سنتے آ رہے ہیں جب سے کیئر ٹیکر گورنمنٹ آئی تھی کہ جی اسٹیبلٹی آ گئی ہے. اب پرابلم یہ آ رہی ہے کہ اسٹیبلٹی گروتھ میں کنورٹ نہیں ہو رہی. اس میں اگین میں سمجھتا ہوں کہ جہاں تک پولیٹیکل پولرائزیشن پاکستان کی اس سے ڈیٹریکٹ کر رہی ہے, اس کو جس حد تک ہم حل کر سکیں, کیونکہ اگر ہمارے پاس گروتھ نہ آئی تو بٹ انفارچونیٹلی دانیال صاحب, انفارچونیٹلی وہ پولیٹیکل جو پولرائزیشن ہے اس کو فکس کرنے کے لیے تو آئی ڈونٹ سی کہ بوتھ پارٹیز آر ولنگ. مجھے نظر آتا ہے کہ یہ دونوں مل بیٹھنے کو تیار ہیں فار دی سیک آف دیز آل ایشوز. تو پھر یہ یونیلیٹرلی چلتا رہے گا جی. پھر اب عمران خان وزیر اعظم صاحب تو نہیں ہے نا کہ وہ کہیں گے کہ جی میں ان کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہے. اگر اب وہ نہیں بیٹھیں گے, اپنی جماعت کو نہیں بٹھائیں گے, تو معاملات پھر چلتے چلے جائیں گے آگے, کیونکہ اب پاکستان از ناٹ ان اے پوزیشن دیٹ اٹ کین ویٹ. ابھی یہاں پر پوری ٹرین ہائی جیک ہو رہی ہے, پورا علاقہ جو ہے وہ پورے ضلع جو ہیں وہ ان کے میں گورنمنٹ کی ریٹ جو ہے وہ کمزور ہوئی ہے. تو ایسے تو نہیں چل سکتا کام. میں ولید صاحب کی طرف آتا ہوں, کیونکہ آپ نے دو بڑے سیریس جو ریفرنسز ہیں وہ دیے ہیں بالخصوص ٹیکس چوری کا. ولی صاحب میں بٹ صاحب کی پہلے ایک ان کی اوپینین لے لوں, وہ میں آپ کی خدمت رکھتا ہوں. بٹ صاحب آج آپ کو دانیال عزیز صاحب پہ پیار نہیں آ رہا؟ نہیں دیکھیں, جو حقیقت ہوتی ہے نا, دانیال عزیز صاحب نے سچی بات کی ہے, اور یہ ہے بالکل ان کا کتاب میں لکھا ہے یہ ٹیکس. نہیں, میرا سوال یہ تھا کہ آج آپ کو دانیال صاحب پہ پیار نہیں آ رہا؟ نہیں, دانیال سے صاحب ویسے ہی ہمارے بڑے بھائی ہیں, دوست ہیں, مجھے ان سے ہمیشہ اچھی باتیں اور اچھی باتیں سن کے میں خوش ہوں. بھائی ہیں میرے, میں یہ نہیں کہتا اختلافات ہوتے ہیں ختم ہو جاتے ہیں, لیکن بات انہوں نے حق کی ہے نا, جو سچی بات ہے وہ بتائی ہے. دانیال صاحب سے نہیں پڑھوانا, دانیال صاحب سے نہیں پڑھوانا, انہوں نے خود پڑھیں گے. میں کراؤں گا, بٹ صاحب خود پڑھیں گے, بٹ صاحب خود پڑھ کے آپ کے نالج میں ایک بات ہے. دانیال صاحب, میں نے آپ کو میچ ریفری کے طور پر یاد کرنا ہے, آپ بھی کائنڈلی کانسنٹ دے دیں. میچ ریفری میرے خیال آپ کو تعینات کرتے ہیں, آپ لوگوں سے پوچھ لیں. دانیال صاحب آپ کانسنٹ دے رہے ہیں مجھے میچ. میں ایک چھوٹی سی ضمنی ڈالنا چاہوں گا. جی سر پلیز. کہ جو آپ پروگرام کریں گے اس میں ایک اور بھی بڑا اہم ایشو ہے جی, یہ جو امریکن کانگریس نے ایک لیجسلیشن موو کی ہے. ٹھیک ہے,
दो कांग्रेसमैन जी जी उसके पीछे ये जो बात है जुए वाली, ये जो कांग्रेस में फौज के खिलाफ जो मूव हुई है, इसके पीछे भी यहूदी पैसा है, वो भी रखे इसमें। ठीक, डन। मैं आप तीनों को कॉन्सर्न ले रहा हूं, लेकिन मैं आपको थोड़ा सा थर्ड अंपायर का या मैच रेफरी का रोल आपको तफवीज कर रहा हूं। ज्यादा से आप तीनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। अच्छी बात हुई कि दानियल साहब ने भी कहा कि अमल दरामद अदालती फैसले पर होना चाहिए, बिलाखिर भट्ट साहब ने कहा होना चाहिए, फिर क्यों नहीं हो पाया। मैंने उस सवाल को ढूंढने की कोशिश की जो आपके सामने है। अगले प्रोग्राम तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह।